मूर्तियों को लोग बाकायदा पुकार रहे हैं और खाने काबा के अंदर मरियम की भी मूर्ति है, इब्राहिम की भी मूर्ति, इस्माइल की भी मूर्ति रखी हुई है। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तौहीद की दावत दी और उनको शिर्क से मना किया। और अल्लाह के नबी कहते हैं, आई मेरी कौम के लोगों, आई अहले मक्का सुनो, आई मक्का वालों सुनो, तुम इन मूर्तियों की इबादत किया करते हो, अपने हाथों से इसको बनाते हो, इसके सामने तुम चढ़ावा चढ़ाते हो, तुम क्या कर रहे हो? एक अल्लाह की इबादत करो, बोलो ला इलाहा इल्ला तुफ्लिहू, एक अल्लाह की इबादत करो, कामयाब हो जाओगे। अल्लाह को छोड़ करके गैरों को मत पुकारो, ये तुम्हें फायदा की भी मालिक नहीं है, ये तुम्हारे नुकसान के भी मालिक नहीं है। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को शिर्क से मना किया, शिर्क से मना किया। तौहीद सबसे बड़ी इबादत है और शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। आदमी कितनों भी गुनाह कुछ भी कर ले, अल्लाह माफ कर देगा, लेकिन आदमी अगर शिर्क करके मरा, मम्मात युशरिक बिल्लाह दखल अन्नार, अगर शिर्क करके मरा तो वो जहन्नम ही के अंदर जाएगा, चाहे उसने दुनिया में कितनी भी नेकियां की हो, कितनों बार उसने उम्रा किए हो, कितने भी मदरसे बनवाए हो, कितने भी उसने मस्जिदें बनवाई हो, अगर वो मुशरिक है तो जहन्नम में जाएगा। ये मस्जिदें बनवाना, ये मदरसे बनवाना कोई काम नहीं आएगा, कोई काम नहीं आएगा। इसी वजह से अल्लाह के नबी अपने चचा हजरत अबू तालिब को कह रहे हैं, या अम्मे कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, आई मेरे चचा अबू तालिब सुनिए, अपनी जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए। जब अबू तालिब का इंतकाल का वक्त आया तो मोहम्मद रसूलुल्लाह जो कि उसके भतीजे थे और अल्लाह के नबी को अबू तालिब बहुत ज्यादा प्यार करते थे, बहुत ही ज्यादा मानते थे। अल्लाह के नबी हजरत अबू तालिब के पास आए और आने के बाद कहते हैं, आई मेरी चचा, मैं आपसे बड़ी मोहब्बत करता हूँ। आई चचा, आपने जिंदगी में अपनी बातें मानी है, अपने मुताबिक आपने जिंदगी आपने गुजारी है। आई मेरे चचा, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, आई मेरे चचा कम से कम इस वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, अपनी जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह के इकरार कर दीजिए, कलिमतन अशहदु लक बिहा इंदल्लाह। आई मेरी चचा, इसी कलिमा के जरिए से कल क़यामत के दिन अल्लाह की यहाँ में सिफारिश करूंगा। आई मेरी चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िए, शिर्क से रुक जाइए, शिर्क को बायकॉट कीजिए, तौबा कीजिए और तौहीद को अपना लीजिए। आई मेरी चचा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ दीजिए। चचा ने अगल बगल में देखा, उसके खानदान के बड़े बड़े लोग मौजूद हैं। अबू तालिब ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात न मानी और इंतकाल उनका उसी चीज पर हो गया जिसकी वो इबादत किया करते थे। हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह बहुत ज्यादा आपने अफसोस किया और अल्लाह के नबी कहते हैं, ओ लोगो, मैं अपने चचा से बड़ी मोहब्बत करता हूँ और बड़ी मोहब्बत करता था। आई लोगो, मैं अपने चचा को जहन्नम से नहीं बचा सकता हूँ, मैं अपने चचा को जहन्नम से तो नहीं बचा सकता हूँ, लेकिन लोगों, मैं अपनी चचा को जहन्नम के अंदर सबसे हल्का अजाब अल्लाह ताला मेरे चचा को देगा। सहाबा कहते हैं, अल्लाह के नबी ये बताइए, जहन्नम के अंदर सबसे हल्का अजाब क्या होगा? अल्लाह के नबी ये बताइए, आपकी चचा को जहन्नम के अंदर डाला जाएगा। कहा हाँ, क्यों? कहा कि वो तौहीद का उन्होंने इकरार नहीं किया, शिर्क के ऊपर उसकी मौत हो गई। तसव्वुर कीजिए, नबी को हर वक्त नबी का साथ दिया, हर वक्त नबी का साथ दिया अबू तालिब ने, लेकिन अल्लाह के नबी कह रहे हैं कि वो जहन्नम में जाएंगे और मेरी चचा को सबसे हल्का अजाब होगा। क्यों? क्योंकि वो मुशरिक थे और उन्होंने तौहीद का इकरार नहीं किया। लेकिन ऐ लोगों, मेरे चचा को अल्लाह सबसे हल्का अजाब देगा। लोगों ने कहा कि अल्लाह के नबी ये बताइए सबसे हल्का अजाब कौन सा है? अल्लाह के नबी कहते हैं, मेरे चचा को जहन्नम की जूतियां यानी आग की जूतियां पहनाई जाएंगी। यगली दिमागू कगलिल हमीम,
اس جوتی کی وجہ سے اس کا دماغ کھولے گا. جوتی تو آگ کی پہنیں گے لیکن دماغ کھولے گا. میرے بھائیوں ذرا تصور کرو, سوچو, تصور کرو اور غور کرو. یعنی جہنم کا سب سے ہلکا عذاب قرآن و حدیث کے اندر جو موجود ہے, جوتیاں جہنم کے اندر آگ کی پہنائی جائے گی اور اس کی وجہ سے دماغ کھولے گا. اتنا پاور ہوگا. جہنم کا سب سے ہلکا عذاب اور سب سے ہائی لیول کا عذاب کیا ہے؟ یہ کہیں نہیں لکھا ہے قرآن و حدیث میں, آپ کو کہیں نہیں ملے گا کہ جہنم کا سب سے ہائی لیول کا عذاب کیا ہے. ہلکا عذاب کا ذکر تو ملتا ہے کہ سب سے ہلکا عذاب یہ ہوگا کہ جہنم کے اندر آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں. تصور کیجیے آپ, یہ ابو طالب نے بہت سا ٹھیک ٹھاک کام کیا, نیکیاں, ارے نبی کا ساتھ دیا, نبی کو ہر جگہ پہ بچایا. جب اللہ کے نبی کو 3 سال کے لیے بائیکاٹ کر دیا گیا, اس وقت ابھی ابو طالب ساتھ میں رہے, ہر وقت ساتھ دیا. لیکن میرے بھائیوں مشرک تھے. نبی کو اتنا کرنے کے بعد بھی, اتنا نیک عمل کرنے کے بعد بھی جنت نہیں جا رہے, جہنم جا رہے. اب تصور کیجئے کہ شرک کتنا بڑا پاپ ہے. اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے کہا تھا, حضرت معاذ ابن جبل سی, حضرت معاذ ابن جبل سے کہا تھا, معاذ ابن جبل, سوال کرنے والے نے سوال کیا تھا غالباً حضرت معاذ ابن جبل نے, اے اللہ کے نبی یہ بتائیے کہ مجھے کوئی پکڑ لے اور پکڑنے کے بعد مجھ سے یہ کہے کہ تم اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کے سامنے سجدہ کرو ورنہ ہم تمہیں مار دیں گے, ہم تمہیں قتل کر دیں گے, ہم تمہیں بوٹی بوٹی کر دیں گے, ہم تمہیں جلا دیں گے. اے اللہ کے نبی ہم کیا کریں؟ اس وقت اللہ کے نبی نے جواب دیا تھا, اے میرے صحابہ, اگر کوئی تمہیں پکڑ لے اور تمہیں یہ کہے کہ تم اللہ کو چھوڑ کر کے غیروں کے سامنے سجدہ کرو, عبادت کرو, اے میرے صحابہ, ان قتلتا او حرکتا, تمہیں قتل بھی کر دیا جائے, تمہیں بوٹی بوٹی کر دیا جائے, تمہیں جلا دیا جائے, اے میری صحابہ اپنے آپ کو بوٹی بوٹی کروا لینا, اپنے آپ کو جلوا لینا, اپنے آپ کو ختم کروا لینا, لیکن اے میرے صحابہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا, اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے سجدہ مت کرنا. یہ شرک کتنا بڑا پاپ ہے, آپ تصور کر سکتے ہیں, غور کر سکتے ہیں آپ. شرک اتنا بڑا ہے, اتنا بڑا پاپ ہے یہ شرک کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ کے اوپر جو قرآن کی آیت اتری ہے, انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, جنت اس کے لیے حرام ہے جو مشرک ہے. کتنے حاجی لوگ ہیں شرک کرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں, کتنے اچھے مسلمان آپ کو نظر آئیں گے شرک کرتے ہوئے, کتنی مسلمان لڑکیاں آپ کو ملیں گی شرک میں ملوث, شرک کے اندر, اور کتنے گھرانے کے بچے اور بچیاں شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں, لیکن باپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ میرا بیٹا یہ تعویذ پہنا ہے, یہ دھاگا باندھا ہے, یہ کڑا پہنا ہے. کیوں پہنا بھائی, کیوں پہنا ہے آپ نے؟ یہ بہت ہی بڑا ظلم ہے اور بہت ہی بڑا شرک, بہت ہی بڑا گناہ ہے میرے بھائیوں. اللہ کے نبی نے فرمایا کچھ بھی ہو جائے تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا, کچھ بھی ہو جائے. ہندو دھرم کی کتابوں میں بھی اتنا لکھا, یا چٹھی یومما نستسما دیوی شوری رشا, مانگو اسی اللہ سے, اسی رب سے, اسی گاڈ سے, اسی بھگوان سے. یا چھٹی یومما, وہی دینے والا ہے, نستسما دیوی شوری ریشا, اس اللہ کے علاوہ کوئی دیوی دیتا کچھ بھی نہیں دے سکتا ہے, اس اللہ کے علاوہ کوئی دیوی دیوتا کچھ بھی دینے کے لائق نہیں ہے, کچھ بھی نہیں. نستسما دیوی شوری ریشا, ایک مکی بنانے کا بھی وہ مالک نہیں ہے, اسی اللہ کو
पुकारो। एकम ब्रह्मादित्य नास्ते न नास्ते किंचन, एक ही ब्रह्मा है, पूरी दुनिया को बनाने वाला, पूरी दुनिया को सजाने वाला एक अल्लाह है। एकम ब्रह्मादित्य नास्ते, एक ही है, नाना किंचन, नहीं है जर्रा बराबर कुछ भी नहीं है। उस अल्लाह के अलावा इस दुनिया का मालिक कोई और नहीं है, उसी अल्लाह को पुकारो। यही तो कुरान कहता है और यही तो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह कह रहे हैं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा इतना कह रहे हैं, अल्लाह के नबी कहते हैं मम्माता ला युशरिक बिल्लाहि शैया दखलल जन्नह, जो आदमी इस हाल में मरा कि अल्लाह के अलावा किसी को शरीक नहीं कर रहा था, मरा जिस वक्त वो मर रहा है यानी अल्लाह की इबादत करते हुए मर रहा है, तौहीद के ऊपर मर रहा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दखलल जन्नह, वो आदमी जन्नत के अंदर जाएगा। हाँ उसने गुनाह किया है, हाँ उसने जुर्म किया है, हाँ उसने गलत काम किया है, लेकिन शिरक नहीं किया है, अल्लाह के अलावा किसी और के ऊपर भरोसा नहीं किया है। जब मांगा, जब भी मांगा अल्लाह से मांगा, पुकारा तो अल्लाह को पुकारा, रात की तारीकी में पुकारता है तो अल्लाह को पुकारता है। अल्लाह बाकायदा कहता है मेरे भाइयों रात की तारीकी में पुकारो, समंदर की गहराइयों में पुकारो तो मैं ही सुनूंगा। और कुरान करीम के अंदर बेशुमार आयतें मौजूद है, कुरान पढ़ती क्यों नहीं हो? कुरान कहता है सुनो, आई मेरे बंदो यूनुस को देखो, मेरा बंदा यूनुस था जो समंदर के अंदर गया, मछली की पीठ के अंदर है, लेकिन यूनुस मछली की पीठ के अंदर होते हुए भी अल्लाह को पुकार रहा है। एक तो समंदर का अंधेरा, रात की तारीकी का अंधेरा, एक तो मछली के पेट का अंधेरा, और उस अंधेरे के अंदर उस अंधेरे के अंदर हजरत यूनुस ने अल्लाह को पुकारा। वज़न्नून इज़ नादा रब्बहू, हाँ पुकारा तो अल्लाह को पुकारा। और क्या पुकारा? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मछली के पेट में यूनुस अल्लाह को पुकार रहे, समंदर का अंधेरा है, रात की तारीकी का अंधेरा है, इन तमाम जहां पे कोई ऑक्सीजन पहुंच नहीं सकता है, वहां से हजरत यूनुस की पुकार को अल्लाह सुन रहा है। अल्लाह कहता मेरे बंदो ये कुरान की आयत है जो मैं तुम्हारे ऊपर उतार रहा हूं, नसीहत हासिल करो। जब यूनुस की पुकार को मछली के पेट से सुन सकता हूं तो ऐ मेरे बंदो क्या मैं तुम्हारी पुकार को सुन नहीं सकता हूं? हमने यूनुस को मछली की पेट से निकाल दिया और कहीं फरमाया अगर यूनुस अलैहिस्सलाम नहीं पुकारते तो इला यौमिल क़ियामा, क़यामत तक मछली की पेट ही में रहते, वो मछली के पेट से बाहर नहीं निकलते। मेरे प्यारे साथियों जरा तसव्वुर करो, रात की तारीकी में हाँ काले पत्थर के नीचे अगर कोई काली चोटी चलती हो तो उस चलने की आवाज को भी अल्लाह सुनता है, जानता है, उसकी हरकत को अल्लाह देख रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है। ये अल्लाह तबारक व तआला का पावर है। लेकिन आज उस अल्लाह को छोड़ करके गैरों को हमने वो दर्जा दे दिया है, वो जगह हमने दे दी है गैरों को। आज देखिए कहीं जाइए कितने मजार आपको मिलेंगे, कितने मजार। हमारे यहाँ एक मामला ये है मेरे भाई, जो याद रखिए अपनी बच्चियों को आप मुशरिक की यहाँ शादी मत कीजिए। अपनी बच्चियों की शादी मुशरिक, मैं किसी मसलक का नाम नहीं लूंगा, जो मुशरिक है, कब्रों को पूछता है, बाबाओं को पुकारता है, ऐसी जगहों में अपनी बेटी को मत कीजिए। दुनिया के लिए आप अपनी आखिरत, उसकी आखिरत बर्बाद मत कीजिए। वहां वो जाएगी तो उसको कब्रों में चढ़ावा चढ़ाना पड़ेगा, उसको कब्रों में जाकर के मांगना पड़ेगा, वो अपने शौहर के साथ मुश्रिका बन जाएगी। ये कभी भी मत करना मेरे भाइयों। अपनी बेटी की शादी तौहीद वालों के साथ कराना, एक ना एक दिन तौहीद वाला जन्नत में जाएगा जरूर। गुनाह अगर कर रहा है तो गुनाह के एवज वो जहन्नम में जाएगा, उतना वो अजाब भुगतेगा। लेकिन मेरे भाइयों
اس کو اللہ تعالیٰ ایک نہ ایک دن جہنم سے نکالے گا اور جنت کی سرٹیفکیٹ دے دے گا اور جنت کے اندر انٹری کر دے گا، کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں من مات یشرک باللہ من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، جو اللہ کے علاوہ کسی کو شریک نہیں کرتا ہے تو مرنے کے بعد وہ ایک نہ ایک دن جنت کے اندر ضرور جائے گا، ضرور جنت کے اندر داخل ہوگا۔ اس وجہ سے میرے بھائیوں اپنے گھر میں اپنے بھائیوں کو دیکھو، کہیں میں آپ کا بھائی شرک میں تو ڈوبا نہیں ہے، کہیں آپ کی بیٹی شرک کے اندر مبتلا تو نہیں ہے، کہیں آپ کی بیٹی تو دھاگا نہیں باندھی ہے، کہیں تعویذ تو نہیں لٹکایا ہے، کہیں آپ کے بچے کے پیشانی کے اوپر کہیں کسی نے ٹیکا تو نہیں لگایا ہے۔ یہ تمام چیزیں غلط ہیں، یہ تمام چیزیں گناہ ہیں، وہ یہ شرک کی طرف تمہیں آمادہ کر رہا ہے۔ اس وجہ سے میرے بھائیو شرک سے بچتے رہو، شرک سے بچتے رہو۔ شرک سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو، رسولوں کو، پیغمبروں کو بھیجا اسی شرک سے بچانے کے لیے۔ تمام رسولوں کو اسی چیز کے لیے بھیجا تھا کہ جاؤ اور میرے بندوں کو بتا دینا کہ اللہ سارا گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک معاف نہیں کرے گا۔ توبہ کر کے مرنا ہوگا، توبہ کر کے مرنا پڑے گا۔ اور یاد رکھیے مشرک کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی، روزہ رکھ رہا ہے بیکار، حج کر رہا ہے بیکار، سب کچھ بیکار۔ اگر مشرک ہے تو دنیا میں تو اس کو مل جائے گا اس کا بدلہ، مشرک کو تو دنیا میں مل جائے گا۔ بہت سے غیر مسلم ایسے ہیں جو پنیہ والا کام کرتے ہیں، اچھے کام، ٹھنڈی کے مہینے میں کمبل بانٹتے ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ بدلہ دیتا ہے دنیا میں، ایسا نہیں ہے کہ اس کو بدلہ نہیں ملتا ہے۔ بہت سے لوگ غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، یہ کھانا کھلانا بہت اچھی بات ہے، اس کو اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں فائدہ دے دیتا ہے، لیکن مرنے کے بعد آپ سوچیے گا کہ اس کو فائدہ ملے گا۔ اگر وہ مشرک ہے تو مرنے کے بعد فائدہ نہیں ملے گا۔ تصور کیجئے میرے بھائیوں، کسی کو فائدہ نہیں۔ ایسے نبیوں کو آپ دیکھیے، رسولوں کو دیکھیے، پیغمبروں کو دیکھیے۔ ابراہیم علیہ السلام اتنے بڑے نبی، اتنے جلیل القدر، اتنے بڑے اونچے مقام پر حضرت ابراہیم ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا، اپنا دوست بنایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اتنا اونچا مقام ملا، اتنا اونچا مقام ملا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سب سے پہلے جنت کا لباس حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہنائے گا۔ اتنا مقام حضرت ابراہیم کو ملا، لیکن میرے بھائیو حضرت ابراہیم اپنے باپ کو بھی جہنم سے بچا نہ سکیں گے، اپنے باپ کو جہنم سے بچا نہ سکیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا باپ مشرک تھا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے باپ کو بیجو کی شکل میں کر کے جہنم کے اندر ڈال دے گا، اور ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو بھی بچا نہیں سکیں گے۔ تصور کیجئے میرے بھائیوں، یہ شرک کتنا بڑا جرم ہے اور کتنا بڑا گناہ ہے، آپ تصور کر سکتے ہیں۔ لیکن آج ہمارے یہاں اس کے اوپر کوئی بچہ شروع ہو، جیسے بچہ پیدا ہو 6-7 سال کا ہو، بولنے کے لائق ہو، تو اس کو پہلے توحید سکھاؤ، لا الہ الا اللہ پڑھوانا سکھاؤ، سب سے پہلے اس کو بتاؤ، شرک سے اس کو روکو، بیٹا یہ مت کرنا، بیٹا یہ مت کرنا، بیٹا یہ مت کرنا۔ حضرت محمد رسول اللہ کو دیکھیے، آپ کے پیچھے عبداللہ بن عباس بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، باقاعدہ اس کو سمجھا رہے ہیں، اے عبداللہ اذا سالت فسأل اللہ، اے عبداللہ جب بھی تم سوال کرنا اللہ سے سوال کرنا۔ ایک چھوٹا سا بچہ ہے، 8-10 سال کا بچہ ہے، اللہ کے نبی اس کو کہہ رہے ہیں اذا سالت فسأل اللہ، اے عبداللہ جب بھی تم سوال کرنا اللہ سے سوال کرنا۔ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اے عبداللہ جب بھی تم مدد طلب کرنا تو اللہ سے مدد طلب کرنا۔ بچپن سے ہی اپنے بچے کے دل کے اندر اللہ کا پاور ڈالو، ہاں اپنے بچے کو شرک سے روکو، اپنے بچے کو شرک سے منع کرو۔ میرے پیارے ساتھیو، آج ہمارے اپنے بچوں کو توحید نہیں بتایا جاتا ہے، اپنے بچوں کو شرک سے منع نہیں کیا جاتا ہے، بس نماز نماز نماز۔ میرے بھائیوں پہلے توحید بتاؤ، پہلے شرک کے بارے میں بتاؤ۔ میرے بیٹے کچھ بھی ہو جانا، اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا مت، کسی اور کو دیکھ کر کے پوجا پاٹ مت کرنا۔ بہت سے لوگ لگے ہوئے لوگوں کو
शिर्क की तरफ मुलव्विस करते हुए। कितना बड़ा पाप है, अंदाजा लगाइए। अल्लाह ताला कह रहा है वलक़द ऊहिया इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिक, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपकी तरफ वही की है और आपसे पहले मूसा, इब्राहीम, ईसा और इसी तरीके से दीगर अंबिया तमाम नबियों की तरफ हमने वही की थे और तमाम नबियों को हमने बता दिया था कि शिर्क मत करना। ऐ मेरे नबी तुम मेरे महबूब बंदे हो, लेकिन ऐ मेरे बंदो तुम शिर्क मत करना। लेकिन ऐ नबी आप भी सुन लो, आप मेरी जिंदगी, आप मेरी नजर में बहुत ही ज्यादा महबूब हो। मैंने आपको रहमतुल लिल आलमीन बनाया, हमने आपको खातिमुन नबिय्यीन बनाया, हमने आपको नबियों का सरदार बनाया। लेकिन ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुन लीजिए, लइन लशरकता, अगर आप भी शिर्क अगर आपने कर लिया, ऐसा होगा नहीं लेकिन अगर आपने कर लिया, अगर आपने शिर्क कर लिया, नबी है रहमतुल लिल आलमीन ने, अल्लाह की बात आपका मकाम मैंने बनाया है, अल्लाह की बात मकाम जनाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह को अल्लाह ने दिया है। इतनी बड़ी हस्ती होने के बावजूद अल्लाह कहता है ऐ मोहम्मद लइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका, अगर आपने भी शिर्क कर लिया तो लयहबतन्ना अमलुका, तो हम आपकी अमल को, आपकी नेकियों को हम बर्बाद कर देंगे। वला तकूनन मिनल खासिरीन, और आई मोहम्मद आप खसारे उठाने वालों में से होंगे। इतना ही नहीं बल्कि तमाम नबियों का जिक्र आपको सूरह अनआम के अंदर 18 नबियों का जिक्र मिलेगा, 18 नबियों का जिक्र मिलेगा। और 18 नबियों का जिक्र होने के बावजूद अल्लाह कहता है वलौ अशरकू लहबिता अन्हुम मा कानू यामलून, अगर ये शिर्क किए होते, अगर ये मुशरिक होते, अगर ये अल्लाह को छोड़कर के किसी और को पुकारते तो इनकी नेकियों को हम बर्बाद कर देते, इनकी नेकियों को हम खत्म कर देते। नबियों को भी वार्निंग दी जा रही है कि शिर्क मत करना। आज हमारे यहाँ इसके ऊपर जोर नहीं है, इस वजह से शिर्क अल्लाह की नजर में सबसे बड़ा जुर्म और सबसे बड़ा गुनाह अल्लाह की नज़र में शिर्क है। अल्लाह के नबी ने यहाँ तक फरमाया तुम्हें कुछ भी कर दिया जाए, मार भी दिया जाए, लेकिन शिर्क मत कर। हराम है उसके लिए जन्नत, जन्नत में जा ही नहीं सकता है। तौबा करके अगर वो मरा तो फिर वो जन्नत में जाएगा। मेरे भाइयों, अपने घर में, अपने फैमिली में आप गौर व फिक्र कीजिए, कहीं मेरा बच्चा, मेरी बेटी, मेरा बेटा, मेरी फैमिली वाले कहीं शिर्क में तो मुलव्विस नहीं है, कहीं ऐसा काम तो नहीं कर रहे हैं कि वो सबसे बड़ा गुनाह कर रहे हैं। आप अपनी फैमिली के ऊपर नजर दौड़ाइए, क्योंकि मेरे भाइयों अगर ये करके अगर बंदा मरता है तो उसकी तमाम नेकियां बर्बाद और वो जहन्नम के अंदर जाएगा। ये है शिर्क के ऊपर मैंने लगभग 1 घंटा आपके सामने बात की। अब है बिदात। बिदात किसको कहते हैं? एक होता है सुन्नत, अल्लाह के रसूल से जो साबित है वो सुन्नत, कौल, फेल, अमल, तकरीर को सुन्नत कहते हैं। अल्लाह के नबी ने जो किया वो सुन्नत।